तबारक व तआला ने उनको दीन फितरत पर, ऐसे लोग उनकी ज़ुर्रियत में से हमेशा पैदा किए और तसलसल से एक लड़ी आती रही जो दीन फितरत पे रही, इबादत इलाही पर रही, तौहीद के अकीदे पर रही और अल्लाह की इबादत करते रहेंगे हत्ता तक़ूम अस्सा। और ये तसलसल क़यामत के दिन तक। फिर जब आका अलैहिस्सलाम आ गए तो वो जो ज़ुर्रियत इब्राहीम की वो लड़ी थी अहले तौहीद की, वो फिर आले रसूल बन गई, वो फिर औलाद नबी बन गई, आले रसूल हो गई, हत्ता कि क़यामत तक फिर वो लड़ी बरकरार रहेगी आले रसूल की, जो हमेशा दीन तौहीद पर रहेगी। तो ये इब्न जुरैज ने भी ये तारीफ तफसीर की। अलगरज बहुत सारे आइम्मा ने बहुत सारे कसरत के, मैंने आपको जलीलुल क़द्र आइम्मा की अवाइल सहाबा ताबईन और तबा ताबईन तक आइम्मा मुतक़द्दिमीन के अक़वाल दे दी, और बाद में तो फिर कसीर तादाद में, कोई हद नहीं है जिस किताब तफसीर को उठाएं कि फिर उन रिवायात को सारों ने लिया है, कबूल किया, एतमाद किया है। मगर अजीब बात यह है, तवज्जो तलब फरमाया, हत्ता जाअहुमुल हक़्क़ु व रसूलुम मुबीन। और ये तसलसल तौहीद का और अक़ीदा इस्लाम का इतने तसलसल से बरकरार रहा यहाँ तक कि हक़ ज़ाहिर हो गया, कुरान उतर आया और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत और बेसत हो गई उसी ज़ुर्रियत में से। इसी को कुरान मजीद ने फिर इसी तसव्वुर को सूरह अश-शुअरा में बयान किया। ये 14वीं आयत है। अब उस एक आयत की तफसीर में तो मिला के 15 आयत बन जाती हैं कुरान मजीद की। उस आयत की तफसीर में 14वीं आयत है। सूरह शुअरा की आयत नंबर 218 219 में बयान आया है, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया अल्लज़ी यराका हीना तक़ूम व तक़ल्लुबका फ़िस्साजिदीन, कि अल्लाह तबारक व तआला महबूब आपको देखता है और देख रहा था, देखता है जब आप क़याम करते हैं। और ये जो कलिमा व तक़ल्लुबका फ़िस्साजिदीन, और सजदा गुजारों में आपका मुंतकिल होते रहना, ये भी अल्लाह देख रहा था। इसकी तफसीर में आइम्मा ने बयान किया कि इससे मुराद आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नसब के पाक होने का ये है कि हुजूर का सारा नसब सजदा गुजारों का नसब था। हुजूर का पूरा नसब मुबारक सजदा रेज़ों का नसब था, ईमानदारों का नसब था, अहले तौहीद का नसब था, उम्मत मुस्लिमा का नसब था। और हुजूर का नूर जिन जिन पुश्तों, सुलबों और रहमों से मुंतकिल होता चला आया, वो अस्साजिदून व साजिदात थे, वो सजदा गुजार लोग थे। इसलिए उसी सजदा गुजारी की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने बयान किया है कि आपका नूर सजदा गुजारों की ही नसब से गुजरता हुआ आगे आया है। ये कुरान मजीद ने इन तमाम आयात करीमा में एक मोहर तस्दीक सब्त कर दी है। ये तफसीर थी दरअसल उस सारे मकामात की जिसमें अल्लाह तबारक व तआला की इन आयात के अलावा इब्तिदा में मैंने अहादीस नबवी का जिक्र किया था कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे करनन फ़करनन, मुझे एक नस्ल के बाद दूसरी नस्ल पे दूसरी नस्ल, इस तरह खैरुल कुरून में मेरा नूर मुंतकिल होता चला गया, हत्ता कि मुझे अपने वालिदैन में से जब पैदा किया तो मेरे पूरे नसब में किसी को सिफाह जाहिलियत, दौर जाहिलियत की किसी पलीदी ने मामूली सा मस तक भी न किया था। इतनी तहारत के साथ अल्लाह ने मेरे नसब को हमेशा बरकरार रखा। ये कुरान मजीद के वो मुकामात थे 15, जो पहली आयत सूरह बकरा की आयत नंबर 127 से 129 की तफसीर में मज़ीद 14 मुकामात थे। और ये दलालत करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुकाम रिसालत मुहम्मदी की इस तरह हिफाजत की जैसे हुजूर की हयात तैयबा में फरमाया वल्लाहु यअसिमुका मिनन्नास, कि अल्लाह ताला ने वादा फरमा लिया कि मेरे हबीब मुकरम अल्लाह ताला आपको इन मुशरिकों, काफिरों और दुश्मनों के हाथों से हमेशा महफूज रखेगा, यानी इनके हाथ आपको गजंद नहीं पहुँचाएंगे और इनके हाथों से आपकी वफात नहीं होगी। तो जिसकी अल्लाह ताला ने इस्मत मुहम्मदी की जिस तरह ज़मानत दी है, वल्लाहु यअसिमुका मिनन्नास, लोगों के ये नापाक जो दुश्मन है इनके हाथों से अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाएगा और आप महफूज व मामून रहेंगे। तो जिस तरह हयात मुहम्मदी की अल्लाह ने इन नापाक दुश्मनों के अज़ाइम से उसकी हिफाजत की है, इसी तरह आका अलैहिस्सलाम के नूर की जो हज़ार साल जिन पुश्तोनेमों में मुंतकिल हुआ उनकी भी उसी तरह इस्मत का एहतमाम किया, हिफाजत का एहतमाम किया। तक़ल्लुबका फ़िस्साजिदीन, के सजदा गुजारों में से गुजारा और किसी अहले कुफ्र और अहले शिर्क को आपके नसब को टच भी करने की इजाज़त नहीं दी, मस भी शिर्क की आलूदगी ने नहीं किया आपके नसब को। यह आका अलैहिस्सलाम के मुकाम रिसालत की अज़मत की इतनी बड़ी अजीब दलील है कुरान मजीद की। अब जिस अल्लाह ने आका अलैहिस्सलाम के नसब की इतनी हिफाजत की हज़ार साल तक,
حضور کی عصمت کی خاطر، حضور کی عظمت کی خاطر، حضور کے شرف و کمال کی خاطر ہزارہ سال آباء و اجداد کے نسب اور ان کی پشتوں اور ریموں کی حفاظت کی، ہر پلیدی سے محفوظ رکھا، وہ حضور کے دین کو حضور کے بعد کیوں نہیں محفوظ رکھے گا؟ سو اس نے حضور کے قرآن کو محفوظ رکھا، حضور کی زبان اقدس سے نکلی ہوئی دین کی تعلیمات جو آقا علیہ السلام کی سنتیں اور احادیث ہیں ان کی حفاظت کیوں نہیں کرے گا؟ یہ وعدے اللہ نے آقا علیہ السلام سے پہلے کسی نبی کے لیے نہیں کیے تھے، واللہ یعصمک من الناس اور تقلبک فی الساجدین، یہ وعدے تنہا آقا علیہ السلام سے کیے، یہ خصائص محمدی میں سے ہیں۔ تو جس طرح حضور کی ذات اقدس سے کی اس نے اللہ نے حفاظت کی، اس طرح حضور پہ اترنے والے قرآن کی بھی حفاظت کی، انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون، اس طرح حضور کے دین کی حفاظت کی۔ اور حضور کے دین میں صرف قرآن نہیں ہے، پھر حضور کی پوری حیات طیبہ ہے، حضور کی پوری سنت ہے، حضور کی پوری سیرت ہے۔ یہ تمام آیات جو ہم نے بار بار پڑھ کے آپ کو بتائی ہیں، حضور کی اطاعت، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اور بے شک رسول اکرم کی ذات میں، آپ کی سیرت طیبہ میں تم لوگوں کی پیروی کے لیے اسوہ حیات ہے، شاندار نمونہ حیات ہے۔ تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور علیہ السلام کی پوری زندگی حیات طیبہ، آپ کے سفر و حضر، آپ کی خلوت و جلوت، آپ کا سکوت و کلام، آپ کی حرکات و سکنات، آپ کا میل ملاپ، آپ کا کلام، آپ کے ارشادات، آپ کے فرمودات، آپ کے طریقے، آپ کی عادات، آپ کے اعمال، سب کچھ اسوہ حسنہ، یہ اس کا موضوع ٹھہرا۔ تو جس طرح قرآن نے یہ فرمایا کہ قرآن کی حفاظت ہوگی، اس طرح اللہ نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تو اسوہ حسنہ ہی تو سارا دین ہوا۔ تو اس طرح اللہ نے گویا یہ کہہ کر حضور کے اسوہ حسنہ کی بھی حفاظت فرما دی، چونکہ لقد کان لکم، اب کم میں جو مخاطب ہیں کہ تمہارے لیے اس رسول کی پوری زندگی ایک شاندار نمونہ حیات ہے۔ بولیے اس کے مخاطب صرف سیدنا ابو بکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی اور علی شیر خدا ہے؟ صرف دور صحابہ کے لوگ کم کے مخاطب ہیں یا ہم بھی اس کم میں شامل ہیں؟ اور قیامت تک آقا علیہ السلام کی ساری امت اس کم میں شامل ہے۔ لقد کان لکم، کم کے مخاطب تمام امت محمدی کے افراد قیامت تک ہیں۔ قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اے نسل بنی آدم میں ساری کائنات انسانی کے لیے رسول بن کے آیا ہوں۔ چونکہ آقا علیہ السلام پوری کائنات انسانی کے لیے رسول ہیں، سو جب تک انسان کی کائنات رہے گی، جب تک نسل انسانی رہے گی، جب تک کائنات انسانی کی بقا ہے روز قیامت تک، تب تک حضور رسول ہیں۔ اور جب تک کائنات انسانی کے لیے حضور رسول ہیں تو پھر لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تب تک حضور کا اسوہ حسنہ بھی ہے۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ انسان دنیا میں رہے اور حضور کو اسوہ حسنہ نہ بچے، پھر قرآن کی آیت غلط ہو جاتی ہے۔ تو اس ایک آیت میں انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون، اللہ نے حضور پر نازل ہونے والے قرآن کی قیامت تک حفاظت کی ضمانت دے دی، اور اس آیت میں قیامت تک جب تک کائنات انسانی اور رسالت محمدی ہے، حضور کی پوری حیات طیبہ اور سیرت مبارکہ اور سنت مبارکہ جس کو اسوہ حسنہ قرار دیا، اس کی حفاظت کی ضمانت دے دی۔ چونکہ اللہ نے جب اسوہ حسنہ رکھ دیا ہے قیامت تک انسانیت کے لیے تو اس کا ہر دور میں برقرار رہنا یہ امر الہی ہے۔ تو اب ہم پلٹ کر مقام رسالت کی عظمت کے اس گوشے کے بعد پھر حضور علیہ السلام کی حدیث و سنت کی حجیت اور اس کی عظمت کی طرف آ گئے۔ اگلا انشاءاللہ تعالی ہمارا مضمون نیکسٹ نشست کا پھر اسی جگہ سے شروع ہو جائے گا۔ وما علینا الا البلاغ۔ یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیبی سلام